बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब सुनने वाले को सलाम। आते हैं कहानी की तरफ। कहानी अच्छी लगे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए, बेल वाले बटन प्रेस कर लीजिए। एक औरत की कहानी है। वो कहती, हम जो थे एक शहर में रहते थे। हमारा वालिद वालदा दादा दादी, ना हम इतने गरीब थे तो ना हम इतने अमीर थे, अच्छे खासे थे। यानी कि हमारे वालिद दो शादियाँ की। हमारी अम्मी बड़ी थी, उससे भी छोटी थी। उसके बच्चे बहुत थे कि उस वक़्त 3 बेटियाँ हमारी अम्मी से थी। हमारे सके भाई नहीं थे। जो दूसरी अम्मी थी उसके 4 बेटे थे, 1 बेटी थी। हमारा वालिद जो था वो हलवे का काम करता था। हम हलवा बनाते घर में, मेरी वालदा बच्चों की देखभाल करती। वो जो दूसरी अम्मी थी हमारी, वो सारे दिन हलवे बनाती है। मेरी बहन भी, हम भी सारे। जब से हमने होश संभाला तो देखा यही काम चल रहा है हलवों का। हमारे भाई बहुत छोटे थे। हमारा जो दादू था वो क्या करता था, वो हकीम था। वो दवाइयाँ बनाता था। लोग आते थे दवाइयाँ, किसी को दम करना हो, किसी से करना हो, और नमाज़ें पढ़ता रहता हो, क्या कहते हैं उसको, वो शेख आदमी था। उसकी हमारी दादी देखभाल करती थी। दूसरा हमारा चाचू भी उसके साथ रहता, चाची भी थी हमारी। सब भी हम रहते थे, आस पास रिश्तेदार मोहल्ले में थे सभी लोग। कहते हमारी वालदा ने बहुत अच्छा खासा, हमारी दुकान थी हमारे वालिद की शहर में, कहते हैं बाज़ार में। तो फिर दूध बैर से लेना पड़ता, गाँव में इसको क्या कहते हैं, बैर से, गाँव से, गाय वगैरह का दूध, भैंस का। फिर कोई एक आदमी आया तो मेरे दादे के साथ काम करता था, 1 साल तक करता था। फिर मेरे वालिद ने रख लिया, उसका नाम था अब्दुल गफूर। वो अच्छा काम करता था, ले आता दूध, फिर इसी तरह हमारे घर से हलवे वगैरह ले जाता, मिठाइयाँ, हलवे। इसी तरह चलता रहा। 1 साल 2 साल तक जान पहचान हो गई थी। वो फिर कहना करा, मेरे वालिद, ये लड़की जो है इसकी शादी भी उसके साथ करा लूँ, ज़हरा की। कहते हमारी बड़ी बहन की शादी होगी तो ज़हरा की भी शादी होगी उसके साथ। वो कहती हमारा कोई घर वार, बस इससे थोड़ी शादी हुई, तो जैसे वो लोग रहते हम उन लोगों के साथ रहते थे। फिर बच्चा पैदा हो गया। फिर हमने तो कहती वो आदमी अब्दुल गफूर ने कहा कि मुझे भी अभी तनख्वाह की भी ज़रूरत है, बच्चा है, हमारी भी ज़िंदगी हो गई। वो इस तरह हुआ कि वो उसके वालिद ने दूसरी शादी की थी। उसकी जो माँ थी, अपनी सखी माँ नहीं थी, दूसरी माँ थी। वो घर से लड़ाई कर से निकल आया वहाँ से। तो फिर उसको वालिद ने निकाल दिया घर से। इधर मिल हमारे पास रहता था, कभी उधर नहीं लौट कर गया, ना कभी उन्हें लोगों ने पता किया बल्कि कहाँ गया है। पता होता है बल्कि मर गया है, जिंदा है, हर इंसान को पता होता है कहाँ रह रहा है। वो औरत कहने लगे, फिर एक दिन हमारे वालिद से झगड़ा। उसने कहा, जैसे आप खा भी रहे हैं, कहते हैं रोटी कपड़ा मकान तो आपको मिल रहा है, और आपको क्या चाहिए। उसने कहा, हमारे भी बच्चे हो गए, आगे जब बच्चे होंगे देखा जाएगा, फिर तुम्हें दूसरी दुकान खोल कर देंगे। उसने कहा, नहीं मुझे पैसे की बहुत सख्त ज़रूरत है। पता नहीं वो अपने वालिद के पास जाना चाहता था। उसने, हमारे वालिद ने पैसे नहीं दिए उसको। फिर झगड़ा हो गया। वो कहने लगा, मुझे जाना है, मैं अभी आपके पास नहीं रहूँगा। उसकी बीवी ने कहा, वो चला गया छोड़ के। फिर दोबारा आया तो अपनी बीवी को कहने लगा, मैं अभी वापस नहीं आऊँगा, मैं मेरे वालिद जो है, वो मेरी वालदा जो है फौत हो गई, मेरे वालिद को मेरी ज़रूरत है, मैं अभी अपने बहनों भाइयों के पास रहना चाहता हूँ। जाती हो, चलती हो तो आओ मेरे साथ, नहीं जाना तुम्हारी मर्ज़ी। और कहने लगा वालिद मेरे ने कहा, कभी इसके पास मत जाना, क्योंकि ये लड़का वफादार नहीं है। पहले इसने अपने बाप से भाग कर आया, हमारे पास रहा, तो जब से इसका मतलब पूरा होया, खाता पीता, शादी हम लोगों ने कराई, तो ये अभी हमसे भाग रहा है। ये लड़का बदमाश है, इसके पास बिल्कुल मत जाइए, कल कोई तुम्हें भी ठुकरा देगा। ये अपने माँ बाप का नहीं हुआ, हमारा नहीं हुआ, तो तुम्हारा कैसे होगा। तुम बिल्कुल मत जाइए, तुम्हें भी बेच देगा। वो औरत ने कहा, मैंने कहा मेरा बेटा है, मैं चली गई। फिर वालिद ने कसम दी, उसने कहा, इस घर में तुम कदम मत नहीं आना, बिल्कुल कभी भी, कभी सोच के मत आना।
میں تمہیں کبھی نہیں آنے دوں گا، جو میری کچھ نہ تمہیں ماں کو ملنے دوں گا، نہ بہنوں سے، نہ بھائیوں سے، کسی سے نہیں ملنے دے گا، چلی جا یہاں سے۔ پھر کہتے میں چلی گئی۔ پھر کہتے جیسے ہمارے والد نے کہا وہ اسی طرح ہی ہوا، اس نے کبھی ہمارے بہنوں سے، ماں سے بات نہیں کرنے دی۔ کبھی کبھی ہماری ماں بہن سے بات ہوتی تو پھر ہماری امی کو موبائل دیا تو کہتے پھر ہمارے والد نے کہا اگر تم نے بات کی تو میں تمہیں گھر سے نکال دوں گا، ابھی اس عمر میں تمہیں میں گھر سے نکال دوں گا۔ پھر وہ ڈر سے ہم سے بات نہیں کرتی تھی۔ کہتے ہمارے بچے ہو گئے، لڑکے ہو گئے، کہتے ہمارے اچھے لڑکے نکلے، شوہر بھی اچھا تھا، جیسے ہمارا والد نے کہا وہ اسی طرح نہیں ہوا کہ اچھا آدمی نکلا۔ پھر اس کو جائیداد اس کو مل گئی اپنے باپ کی، جو اچھا آدمی تھا، غنی آدمی تھا، گھر بھی تھا، اس کا تھوڑا بہت کاروبار بھی تھا، کہتے ہم لوگ گزارا کر سکتے تھے۔ کہتے جو میرے بھائی تھے وہ میرے بیٹوں کے ساتھ وہ عورت کہہ رہی ہے کہ رابطہ ہوتا تھا کبھی کبھی وہ شہر میں آ جاتے، ہمیں مل جاتے۔ وہ کہتے نہیں والد بالکل آپ لوگوں کو نہیں آنے دیتا۔ کہتے ہماری ایک پھوپھی تھی، میں اس کے گھر میں جاتی تھی، اس سے پوچھتی تھی، لیکن ہماری والدہ ادھر کبھی ہم نے نہیں دیکھی، نہ وہ آتی تھی ادھر، کیونکہ میرے والد کا میری پھوپھی سے بھی جھگڑا ہوتا تھا، کسی کو نہیں۔ کہتے دادا فوت ہو گیا، دادی، والدہ، ہم ادھر کبھی نہیں واپس گئے، کیونکہ آنے نہیں دیتے، جھگڑا کرتے۔ کبھی کبھی انسان کیا کچھ کھو دیتا ہے، رشتہ دار، کتنی تکلیف ہوتی ہے، بہت تکلیف ہوتی ہے، بہت افسوس ہوتا ہے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے، لیکن انسان کیوں ایسے ہوتے ہیں۔ شادی ان لوگوں نے خود کروائی، لیکن بعد میں ان لڑکی بیچاری کو اتنا عذاب کیوں دیا۔ پھر لڑکی کہنے لگی والدہ فوت ہو گئی، پھر والد فوت ہوا تو لڑکوں نے بلایا، پھر بیٹوں نے کہا ابھی تو مر گیا ہے، چلو تم جاؤ۔ کہتے پھر میں نے کہا نہیں میں نہیں جاتی۔ کہتے پھر میں نے کہا چلو چلتے ہیں۔ پھر میرے بیٹے گئے، اس کے دفنایا جنازے میں، چلو کہتے ہیں ابھی آپ منہ دیکھنا ہے۔ اس نے کہا اس باپ کا کیا منہ دیکھیں؟ کہتے میں نے آخری وقت اپنے باپ کا منہ نہیں دیکھا۔ کیوں دیکھتی؟ اس نے کیا میرے سے سب رشتے چھین لیے، ماں کا، دادے کا، اور پتہ نہیں کیا کیا، اس نے ہمیں محروم کر دیا سب لوگوں سے۔ یہ باپ تھا۔ جو باپ ہوتے نا، جو غریب لوگ ہوتے ہیں ان لوگوں کی کوئی عزت نہیں ہوتی۔ جو اس کی دوسری بیوی تھی اس کے بچوں کی بہت عزت کرتا۔ یہ کہتی ہماری ماں جو تھی بہت غریب تھی، غریب طبقے کی تھی، اس کو کوئی رشتہ دار نہیں تھا، پھر ہمارے بھائی نہیں تھے، اس لیے وہ ہماری کمزوری کا خوب فائدہ اٹھاتا۔ اس لیے اس کو یہ پتہ تھا یہ لوگ کہیں نہیں جائیں گے، لیکن وہ دل کا بہت سخت تھا۔ کہتی ہم بد دعائیں دیں گے اس کو، لیکن اس کے بچوں کو نہیں دیں گے۔ بس کہتے بچے کوئی بھائی ہمارا ایک بڑا جو ہے وہ اچھا والا نہیں ہے، جیسے ہمارے باپ نے ہمارے سے کیا تو وہ بھی اپنا خود ہی بھگتیں گے۔ کہتے ہمارے بچے بہت اچھے ہیں، جیسے ہم نے آیا ہمارے اچھی بات ہے۔ اب کبھی کبھی لوگ اسی طرح ہوتے ہیں، کسی کا اس نے اپنی بیٹی کے ساتھ ایسا کیوں کیا، بس کیا جیسے اس کی مرضی تھی۔ وہ لڑکی بہت ابھی خیر یہ اسی طرح میرے ساتھ ہو گیا۔ اچھی لگے تو لائک کیجئے، سبسکرائب بھی کیجئے، بیل والے بٹن پریس کر لیجئے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔